अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ हो, आपका अपना मेज़बान असलम जलाल। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो मेरे अजीज़ हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आखिरकार मुल्कदारों ने रात दिन काम करके इस मशहूर नवाज शरीफ और इसके ख़ानदान की जायदादों का लंदन में पता करवा ही लिया है, जिसे आप भी मुलाज़ा फरमाएं। शरीफ ख़ानदान पिछले 25 साल से ये इनकारी रहा कि एवनफील्ड फ्लैट्स इनके नहीं हैं, और आखिरकार अब इन्होंने ये मान ही लिया है कि ये फ्लैट इन्हीं के हैं, जहां ये खुद जाकर रहते एक शाहाना जिंदगी बसर करते हैं, जिसे अब नैब ने भी तस्लीम कर लिया है। शरीफ खानदान के किस किस फर्द और किस किस जगह पर दुनिया में फ्लैट्स हैं, दुनिया में जायदादें हैं मेरे अजीजों, ये जानकर आपको हार्ट अटैक होने का खतरा होगा। इसलिए अपना दिल थाम कर इनके हवाले से तफसील के बारे में सुनिए। जो जुल्म इन्होंने हमारे पाकिस्तानी कौम पर ढाए हैं मेरे अजीजों, पिछले 40 साल से हमारे पाकिस्तान का इतना इन्होंने पैसा लूटाया और हमारी पाकिस्तानी कौम को भूख से इन्होंने मारा, लेकिन इनकी ग्रीड आज तक ख़त्म नहीं हुई। ये इस कदर ग्रीडी, लालची, ये कुत्ते की नस्ल से हैं ये लोग, ये शरीफ खानदान, जो कि अब इस वक्त इंटरनेशनल माफिया बन चुका है। हम सुना करते थे कि सिसिलियन माफिया भी इटालियन माफिया है, लेकिन उन्होंने किसी शहरी पर कभी जुल्म नहीं किया था, अपनी कौम पर जुल्म नहीं किया था। उन्होंने अमेरिका में जाकर अपनी बड़ी बड़ी जायदादें बनाई थी, लेकिन इटली को उन्होंने कभी नहीं लूटा था। लेकिन ये शरीफ खानदान जिन्होंने हमारी कौम को पिछले 40 साल से भूखा मारा है मेरे अजीजों, मेरे मतलब। इसके अलावा लंदन पायनियर पॉइंट्स पर इनके 2 मंजिला 25 और 35 मंजिला टावर्स हैं मेरे अजीजों, मेरे मतलब, जिनकी मालियत 3300 मिलियन पाउंड है मेरे पाकिस्तानियों। और दुनिया के महंगे तरीन एवनफील्ड जो फ्लैट हैं वो हाइड पार्क में है मेरे अजीजों। 2 फ्लैट जिनकी मजमूई मालियत 150 मिलियन पाउंड है। लंदन के मशरकी इलाके में इनकी 340 प्रॉपर्टीज हैं मेरे अजीजों, मेरे वतनों, जिसकी तफसील यूं है। फ्लैट नंबर 8 जो कि बारवुड पैलेस जिसे आप कह सकते हैं, लंदन SW2 में है, जिसकी मालियत 7 लाख पाउंड है मेरे अजीजों। फ्लैट नंबर 9 जो इसी एरिया में बारवुड पैलेस के नज़दीक है, जिसकी मालियत 9 लाख पाउंड है मेरे पाकिस्तानियों। एवनफील्ड जो फ्लैट है मेरे अजीजों, मेरे हम तो नंबर 1 से लेकर 12A, जिसकी मालियत 12 मिलियन पाउंड है। 118 पार्क लेन जिसकी मालियत 5 लाख पाउंड है मेरे पाकिस्तानियों। और फ्लैट नंबर 212 ग्रीन स्ट्रीट जिसकी मालियत 4.5 मिलियन पाउंड है। और फिर सेंट्रल लंदन के आसपास इनकी तकरीबन 340 मुख्तलिफ जगहों पर प्रॉपर्टीज हैं, बड़े बड़े टावर्स हैं मेरे अजीजों। अगर उनमें से 2 टावर ये बेच दें तो हमारे पाकिस्तान का कर्जा हमेशा के लिए ख़त्म किया जा सकता है। लेकिन ये यजीद की नस्ल से हैं मेरे अजीजों, मेरे हम, इनके दिल में हमारी पाकिस्तानी कौम के लिए कोई रहम की जगह नहीं है। ये अब फिर दोबारा आप जानते हैं कि हमारे पाकिस्तान को मज़ीद लूटने के लिए हैं, और अब बैठे तमाशाई बने हुए हैं मेरे अजीजों, मेरे हमवतनों। जब तक आप बाहर नहीं निकलोगे और इनका सामना नहीं करोगे, अब इनको पाकिस्तान को मज़ीद लूटने की आपने इजाज़त नहीं देनी। उधर जनाब इमरान खान को उन्होंने जेल में डाल रखा है, उसकी कोई सुनवाई नहीं हो रही, कोई शख्स भी बाहर निकलने के काबिल नहीं है। जो भी उसकी एक झंडी लेकर भी बाहर निकलता है उसको ये जेल में डलवा देते हैं। अगर कोई प्रिंटर उनके बैनर्स प्रिंट करता है तो उसका बिजनेस तबाह बर्बाद कर दिया जाता है। और इन तमाम चीज़ों से तंग आकर अब इमरान खान ने एक बयान दिया है कि मैं इस डोनाल्ड लू को अमेरिका की अदालतों में चैलेंज करने जा रहा हूँ, और इसकी टांगें कांपने लगी है मेरे अजीजों, मेरे हमवतनों। आपने देखा होगा कि कल ये दोनों डोनाल्ड लू
اور انگلینڈ کے جو فارن منسٹر ہیں وہ جناب عمران خان کو جیل میں ملنے کے لیے تشریف لے گئے. ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں میرے عزیزوں میرے ہموطنوں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی ہے جو کہ انٹرنیشنل قانون کے بالکل برخلاف ہے. اور امریکہ کی جو عدالتیں ہیں وہ ہمیشہ ایویڈنس پر فیصلے دیتی ہیں، وہ کسی کے پریشر میں نہیں آتی. اور یہی وجہ ہے کہ جناب یہ ایمبیسڈر آف انگلینڈ اور امریکہ کے یہ ڈان لوگ عمران خان کے مدعے سماجتیں کرنے پر اب ان کو گھٹنے انہوں نے ٹیک دیے ہیں. اور عمران خان کو کبھی چھوڑے گا نہیں، وہ ان کو ضرور امریکہ کی عدالتوں میں گھسیٹے گا. تو میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں، آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ بھی باہر نکلیں. بے شک آپ کو بینر نکال لینے کی ضرورت نہیں ہے. جس طرح آپ نے عمران خان کے دل میں گھر کیا ہوا ہے، عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور سب سے بڑی پریشانی یہ شریف خاندان اور ہمارے اندرون بیٹھے جو غدار ہیں اور امریکن کو ہے. اور یہی وجہ ہے کہ میرے عزیزوں میرے ہموطنوں، یہ دن بدن تشدد اور ظلم ڈھائے جا رہے ہیں ہماری پاکستانی قوم پر. ہماری معصوم ینگ لڑکیوں کو انہوں نے جیلوں میں ڈال رکھا ہے. تقریباً 20 سے 40 ہزار کے قریب ہمارے پی ٹی آئی کے جوانوں کو انہوں نے جیل میں ڈال رکھا ہے. ہاں، ایک اور انکشاف میں آپ سے کرنے جا رہا ہوں. نواز شریف کی ایک بہت بڑی سٹیل مل سعودی عرب میں بھی ہے میرے عزیزوں. اس بغیرت انسان نے وہاں ایک بھی پاکستانی امپلائی نہیں کیا. اس نے انڈیا سے لوگ امپورٹ کر کے وہاں امپلائی کیے ہوئے. وہاں کسی پاکستانی کو کام کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہ ہے ان کا اصلی چہرہ میرے عزیزوں میرے ہموطنوں. تو آپ کس بات کی دیر ہے؟ کیوں آپ انتظار میں بیٹھے ہیں؟ باہر نکلیے، ان کے گھروں کا گھیراؤ کیجیے. اس کے علاوہ آپ کے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو پھر یہ دوبارہ اس وقت پاکستان میں آئے ہوئے ہیں، یہ آپ کو لوٹ کر پھر یہاں سے بھاگ جائیں گے. لیکن اب اتنا آسان نہیں ہوگا میرے عزیزوں میرے وطنوں، کیونکہ انہوں نے جناب اپنے کیمپین کو بند کر دیا ہے اور اس کی ضرورت نہیں ہے کہ باہر پبلک میں آئے. اور یہ جانتے ہوئے کہ اسے ہماری پاکستانی قوم کبھی قبول نہیں کرے گی. اس کا منحوس چہرہ دیکھنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. اب اس پر جوتے ماریں گے، پتھراؤ کریں گے اور ایجیٹیشن بھی کریں گے. تو میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں، ان کی رپورٹ کے مطابق، سروے رپورٹ کے مطابق، ہماری آرمی نے جو رپورٹ دی ہے KPK میں، ان کی بھی وہاں کوئی مقبولیت نہیں رہی. کوئی ایک ووٹ بھی ان کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے. انہوں نے بڑی ٹرائیں کی ہیں اور آخر کار یہ اندر چھپ کر بیٹھ گئے ہیں. میرے پاکستانیوں، آپ نے ان کو باہر نہیں نکلنے دینا اور نہ ہی اس ملک سے ان کو آپ نے بھاگنے دینا ہے. آپ کے پاس یہی ایک راستہ ہے جو کہ آپ کا حق ہے. آپ باہر نکلیے، احتجاج کیے. ہمارا قانون آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے اور تحفظ بھی کرتا ہے. تو میرے عزیزوں میرے ہموطنوں، اس کے ساتھ میں آپ کی دعا سے آپ سے جا چاہوں گا. عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. تھینک یو.